औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको रब हमेशा खुश रखे, बादल के बुश होते सबसे सुख सुकून से तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुम आमीन। तो जी कल वाली वीडियो जैसे कि मैंने बात की थी तो देख लेना, वही आगे ना हर बंदे ने वही बातें की कि रजब भट्ट ने पतलू के साथ जो लड़ाई हुई तो आगे अपनी वालदा साहबा को कर दिया। अब ऐसे थोड़ा कि मैं किसी को कॉल करूं और मेरे बेटे को पता ना चले, संभालो आप। हाँ तो पता ना चले। तो वही ना कि यहाँ मिस्टर पतलू था, अब उसके बेटे से भी भारी बंदा। ये एक मजलूम बहू नहीं थी जिसको जलीलो ख्वार करके रुसवा करके जो भी है फिर जी बैठ के लाइव पे बातें की, जो है उन बातों को कोशिश करने कवर करने की कोशिश की गई रजब की तरफ से, जहाँ वो कह रहा है वो मेरी बीवी है, वो मेरा बच्चा है, जितना उनको मैं जान सकता हूँ जितना उतना कोई भी नहीं जान सकता। आपको क्या लगे कि मतलब कि कुछ लोग कह रहे हैं जी वो कह रही है वो मुझे लेने आए, और कुछ लोग कह रहे हैं कि जी रजब कह रहा है कि वो जैसे गई है वैसे ही आ जाए। देखिए उसका अपना घर है, वो आना चाहती है तो आ जाए, क्योंकि जब औरत जगह छोड़ती है ना तो फिर मुश्किल से उसको जगह वापस मिलती है, चाहे वो मर्द जगह पे और औरत लेके आ जाए। नहीं तो फिर जिस सूरत में इनकी वालदा साहब और बहन सांप बन के बैठी हुई है ना, इस तरह देखिए माँ और बहन की जगह कोई नहीं ले सकता और बीवी की जगह भी कोई नहीं ले सकता। अब ये नहीं है कि उस बेचारी को इतना जलीलो ख्वार किया गया कि वो गई तो वो वापस ना ही आई ना ही उन्हें आने दिया गया। तो जी कल मैं देख रही थी एक वीडियो जिसमें कह रहे हैं जी गज़ल काफ़ी गुस्सा हुई है डोगर को कि तू बात को ख़त्म नहीं होने देता और तू मेरे भाई की ज़िंदगी में सुकून नहीं आने दे रहा। तो बात कुछ ऐसी है, पतलू ने तो प्यों प्यों के जो छितर मारे हैं ना, वैसे तो मैं पतलू को भी पसंद नहीं करती, वो भी जितनी बैड लैंग्वेज यूज़ करता है बेगैरती बेशर्मी, और मैं एक होस्ट हाँ तो मैं कि ये हाँ मैं वो हाँ। अल्लाह के नेक बंदे बनो, होस्ट या ये दुनियादारी कुछ भी नहीं। आज मरे कल दूसरा दिन है। मैंने इसकी गंदी थोड़ी सी वीडियो सुनी थी जहाँ ये दीदार के साथ बैठा हुआ था और जो मरने के बाद जो 5 सवाल ये कह रहे थे होने हैं और उन पे ये तबसरा कर रहे थे, और इन्हें सारा पता है क्या क्या सवाल होने और क्या क्या हमारा जवाब होना है, और ये हंस हंस के ना उस चीज़ को एंजॉय कर रहे थे। तो इनको खौफ खुदा होना चाहिए हर इंसान को। जब हमें अल्लाह ताला माफ़ करे, कहते हैं यही गुनाह कबीरा है जिसका हमें पता है कि ये गुनाह और हम वो कर रहे हैं, गुनाह सगीरा और गुनाह कबीरा। तो बस वो एक होस्ट है जी, वो जानता भी है क्या कुछ हो सकता है। तो अब जो बात है कि वो कह रहा है कि ये लड़ाई सारी फैलाई है डोगर ने, और डोगर क्या कहते हैं हमदर्दियाँ लेता है। तो ये है कि मेरे भी दोस्त हैं वो भी बड़ा कुछ कह सकते थे लेकिन उन्होंने नहीं कहा कुछ भी, क्योंकि मैंने उन्हें मना किया हुआ। तो काफ़ी जो कहते हैं ना फिर छित्रौल की गई है उसकी पतलू की तरफ से भी, लेकिन ये फिर है ना हमारे कहते हैं रजब भट्ट साहब हैं, वो कहते हैं थल्ले पे भी जीते तो उत्ते पे भी जीते। तो मैं वो अल्फाज नहीं बोलती जो एक बोलते हैं अल्फाज, तो क्योंकि हम तो एहतराम करते हैं, हमारी जान कुर्बान अहले बैत पे। अल्लाह ताला हर इंसान पे जो रहमतों के दरवाज़े खोले। ये पैसा कुछ भी नहीं है जिसको हमने बना लिया है कि पैसा जो है पैसा है तो हम अल्लाह ताला की रहमतों में, अगर हमारे पास पैसा नहीं है तो अल्लाह ताला हम पे राज़ी नहीं है, वो दे के भी आजमाता है लेके भी आजमाता है। तो देखे ये मतलब कि माँ ज़रा नहीं सोच रही कि मुझे अपने बेटे से इतना प्यार है कि मैं एक सांस नहीं अपने बेटे के बगैर लेती, और हर माँ को होता है। तो ये देखे ना कि उसके दिल में कोई अपने बच्चे की मोहब्बत नहीं होगी। ये जो माँ अपने बेटे को एक आजमाइश में डाल के बैठी हुई है, इस माँ को तो खुद चाहिए था कि जाती और जाके तो उनको लेके आती और बेटे को दिखाती कि अगर तू मेरे से प्यार करता है, अपने बाप से प्यार करता है ना, तो मैं तेरे बेटे से भी उतना ही प्यार करती, और मुझे भी पता है कि तेरा सुकून तेरे बेटे में है या तेरी बीवी में है। तो बस ये है कि फिर अना के मारे हुए लोग हैं, नहीं तो इतना क्या उसने बुराई कर दी है। तो हमें भी लोग बार बार कहते हैं आप ईमान के लिए दुआ करें। जी हमारी दुआएं ईमान के साथ है और तमाम बेटियों के साथ है। अल्लाह ताला जो भी बेटियां जिनके घर आबाद हो उनकी शादी हो तो कम से कम ऐसे
جو لوگ ہیں جو ہر انسان کو عزت دیں، رسپیکٹ دیں، لیکن جن کو یہ بیاہ کے لے کے آئے ان کو رسپیکٹ نہ دے، محبت نہ کرے، یا ان کو وہ جگہ نہ دے جو ان کی جگہ ہے. یہ ایک معصوم بچہ ہے جو مطلب کہ آپ کا خون ہے، جس کے لیے جب بیٹا ادھر نہیں تھا تو آپ تڑپ رہی تھی، ماں ہائے میرا کیوان، ہائے میرا کیوان سلطان، ہائے میرا بیٹا. تو جہاں دیکھا بیٹا اپنا آ گیا تو اب نہ وہ کیوان سلطان، نہ اس کی ماں، نہ کوئی بھی نہیں تو اس کو زبردستی لا کے تو اس کی جو بیبی شاور کیا گیا، کیا کچھ کیا گیا. جب وہ آتی رہی، جب شوہر آیا تو اب اس کو کوئی ضرورت نہیں ہے. تو زیادہ لوگ کہہ رہے ہیں یہ صرف ڈرامہ ہے، یہ صرف ویوز کے لیے کیا جا رہا ہے، اندر کھاتے یہ کچھ ہی ہیں، ایسا کوئی سین نہیں ہے. نہیں تو جو اتنے بڑے بڑے ان کے ہستیاں آئی تھی جن کی یہ باتیں رد نہیں کرتے، یا یہ جا کے بار بار آپ نے دیکھا کہ ان کے کہنے پہ اسلام آباد تک پہنچے ہیں، تو کیا اپنی بیوی اپنا بچہ ان کو کوئی بندہ چھوڑ سکتا ہے یا ان کو اگنور کر سکتا ہے؟ ایسی بات ہے نا. جو آپ کی اولاد ہوتی ہے وہ تو سب سے زیادہ آپ کو عزیز ہوتی ہے، اور اس کے لیے تو آپ دنیا کا وہ کام کر جاتے ہیں کہ جو انسان ہے، ہر انسان کو پتہ ہے میں نے مر جانا اور میں نے اپنا حساب خود ہی جا کے دینا، لیکن وہ اولاد کی خاطر کیا کچھ کرتا ہے. ایک بندے کی اپنی زندگی ہونا تو وہ تھوڑے میں بھی گزارا کر لیتا ہے، لیکن جب وہ اتنا ہوس میں جاتا ہے تو اپنی اولاد، اپنی بیوی، ان کے لیے زیادہ کہ ان کو میں آسائشیں دے سکوں، ان کو ضرورت سے زیادہ دے سکوں. تو ادھر کیوں اتنا پیسہ کما کے تو ان کی نظر میں کیوں بیوی کی اہمیت نہیں ہے، کیوں بچے کی اہمیت نہیں؟ تو کتنا یہ ڈیفیم ہو چکا ہے کہ لوگ لائیووں پہ بیٹھ کے اب اس کو یہ باتیں کرنے لگے کہ بڈھی تیرے کو سنبھالی نہیں جاندی کہ تو آ کے بیٹھ کے پھنے خام بننا یا گلا کرنا. وہ کرتا بھی پنجابی میں مسٹر پتلو، اور پنجابی کی کسی نہیں سمجھ آتی، پنجابی کی ہر اس بندے کو سمجھ آتی جو پنجاب کا رہنے والا ہے. ایسی بات ہے نا. تو بس جی ہماری تو دعائیں ساتھ ساتھ ہے. تو میں نے کہا لو بھائی اماں جی کر دی بھیج دی. اماں جس طرح وکیلوں کے آگے اماں نے ترلے منتے بھی کیے اور ان کو تڑیاں بھی لگائی کہ میں تہاڈی ماں تے میں ویکھنی آ تسی کی کرو گے تے میں آواں گی تے میں یہ کر دیواں گی، میں وہ کر دیواں گی. تو ادھر جی مسٹر پتلو کو بھی کال کر دی. وہ کہہ رہے جی مائی نے سویرے میرے نال گل کیتی ہے تے مائی جڑی ہے میں پھر مائی دی گل مننی ہے تے میں تے قدر کرنا، تسی پتہ نہیں کردے جے کہ نہیں کردے، میں تے قدر کرنا. تو دیکھ لیں جی مسٹر پتلو نے رجب بٹ کی مائی کی بات مان لی اور ان کی رسپیکٹ کر لی. تو کیا یہ جو ماں ہے اس کے دل میں اپنی بہو کے لیے نہیں پیار، اس کے دل میں ایسا کوئی نہیں ہے کہ کرشمہ کہ وہ اپنے معصوم بچے کے لیے. تو بس یہ نا کہ وہ کمزور لوگ ہیں، ایک بندی ہے کیا کر سکتی ہے. تو کیوں وہ آ کے جا کے کہتی ہے کہ تم کیوں لڑو گے دونوں میاں بیوی، تم لڑو گے تو میں چپیڑے ماروں گی، میں یہ کر دوں گی، میں وہ کر دوں گی. تم ہوتے کون ہو میری زندگی میں لڑائی جھگڑا کرنے والے؟ کیونکہ میرا ایک ہی بیٹا ہے، میں اس کو اپنے سامنے سکھی دیکھنا چاہتی ہوں. لیکن جی نا روپیہ سب دا پڑویا تے جڑے طاقتور لوگ نے ان آگے چکو، جڑے غریب نے بیچارے انہوں نے پاویں تسی جتیاں تھلے روند جاؤ سانبتے اگلے زمانے جا کے ہونا نا. اگلے جان سے اللہ سے ڈرنا چاہیے. دنیا مکہ فتح عمل ہے، اس ٹائم بھی انسان کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور اللہ کے قہر سے ڈرا کرے. کہتے ہیں کسی پہ ظلم اتنا کرو کہ جتنا ہم پہ ہو ہم برداشت کر سکے. کسی کو عزت اتنا کرو کہ کل کو ہم نہ ہو جائے. تو جی ملتے نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا ڈیر و ڈیر خیال رکھے گا، دعا میں یاد رکھے گا. اللہ